शाबाश सर को कटा के दिन पे बनकर बला में कर दिया है दूर जैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन सर को कटा के दिन पे सर को कटा के दिन पे बनकर बला में कर दिया है दूर एक्टिंग या सादा देनी अच्छे और रात दे बैठे ने तू जान के तक
थाने वाला बाजार में 5 जमात अदा की जाएगी। मोमिनीन की खिदमत में गुजारिश है वजू करें और नमाज की तैयारी करें। वजू के लिए पानी का इंतजाम जो है शबाब का शाप के साथ नल लगा हुआ है। उधर IFO के लड़के जो हैं मोमिनीन को वजू करवा रहे हैं। तमाम मोमिनीन की खिदमत में गुजारिश है वजू करें और नमाज की तैयारी करें। नमाज ज़ोहरैन बाजमात थाने वाला बाजार में अदा की जाएगी। मोमिनीन की खिदमत में गुजारिश है कि वजू करें और नमाज की तैयारी करें। उन्होंने अभी तक वजू नहीं किया, उनकी खिदमत में गुजारिश है कि वजू करें और नमाज की तैयारी करें।
इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير الأمل حي على خير الأمل الله
ला इलाहा इल्लल्लाह ला तैयारी करें। वजू के लिए पानी का इंतजाम जो है शहबाज विकास शाह के साथ नल लगा हुआ है। इमामिया स्टूडेंट दाखिला करने से मोमिनी को वजू कराने की उनसे खिदमत हासिल कर सकते हैं। मोमिनी वजू करें और नमाज की तैयारी करें। यार उन्हें जरा 2 मिनट तेरा छोड़े 2 मिनट जगह दे दो सफा इतने दो कहते तो उधर पानी के सफा उते बिजली है ये सफा लेना यार है ऊपर सफा पानी जगह दे दो रास्ता पहले यार तरपाला बिछाओ किया वो वजू करें और नमाज की तैयारी पहले तरपाला बिछाओ सफा ना छेड़ो और ये जो तरपालों का सिलसिला है इसके बाद पहले पब्लिक चाहिए बाद आप ऐसे कोशिश करेंगे। वो नमाज के लिए ऊपर बैठ सकते हैं। वजू करें और नमाज की तैयारी करें। ये उधर हो जाता है पीछे जाके आ जाए वो एक ही है नहीं वो एक ही थी वो ये वाली है ना ये वाली है वो बेटा वो उधर नहीं गई एक तरपाल नहीं थले कोई नहीं लतियां उत्ते उसके एंड पे उत्ते तरपाल ये शाम पहले के बिछा देना नमाज का सेंटर होगा चेक करा तो ये एक सामने आने देना, ये एक सामने आने देना। यहाँ बिछाना है, यहाँ पे सामने बाद में बिछाना है। उधर से बिछाने शुरू करो उधर ले जाओ आगे ले जाओ। नहीं पते दूर भी है कितनी की लोड़ है सफा तो सही था होता सफा तो सही था होता सफा तो कोई फार्मूला है समझे माना रखे जो अल्लाह का चढ़ शाबाश अल्लाह सारे यार ये थोड़ी सी आगे ले जाओ, ये वाली ये उधर ले जाओ और नमाज की तैयारी करें। साहब नाल जोड़ो यार भाईजान दो ना उठो मौसम की खराबी की वजह से खून बिछा लेंगे तेरी इंतजाम में कोई कमी पेशी रह गई हुई है तो मामिया स्टूडेंट बाद में लेने की तरफ से मैं उम्मीद से मामलों को पीछे हो जाओ थे तेरा इंतजार के रखो कर ले यार बाल कट लकीर था ये नहीं वैसे लग गया ये आगे ले जाओ। वो शापर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशहदु अन्ना अलिय्यम वलियुल्लाह अलैहिस्सलाम अशहदु अन्ना अलिय्यन हुज्जतुल्लाह अलैहिस्सलाम हय्य अलस्सलात हय्य अलस्सलात हय्य अलल फलाह हय्य अलल फलाह हय्य अला खैरिल अमल हय्य अला खैरिल अमल कद क़ामतिस सलात अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम इन्नी वज्जहतु वजहिय लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्द हनीफ़an मुस्लिमन व मा अना मिनल मुशरिकीन इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीका लहु व बिज़ालिका उमिरतु व अना मिनल मुस्लिमीन अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अर्रहमान इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अन'त बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहु अकबर सुब्हान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दिही सुब्हान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दिही सुब्हान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दिही अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद समी अल्लाहु लिमन हमिदा अल्लाहु अकबर सुब्हान रब्बियल आला व बिहम्दिही सुब्हान रब्बियल आला व बिहम्दिही सुब्हान रब्बियल आला व बिहम्दिही अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाहु अकबर अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह अल्लाहु अकबर सुब्हान रब्बियल आला व बिहम्दिही सुब्हान रब्बियल आला व बिहम्दिही सुब्हान रब्बियल आला व बिहम्दिही अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाहु अकबर बिहौलिल्लाहि तआला व कुव्वतिही यक़ूम व अक़ऊद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहु अकबर अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद रब्बना इग़फिर ली व लिवालिदैया व लिल मुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब रब्बिरहमनी वरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला अल्लाहु अकबर सुब्हान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दिही सुब्हान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दिही सुब्हान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दिही अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद समी अल्लाहु लिमन हमिदा अल्लाहु अकबर सुब्हान रब्बियल आला व बिहम्दिही सुब्हान रब्बियल आला व बिहम्दिही सुब्हान रब्बियल आला व बिहम्दिही अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाहु अकबर अस्तगफिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह अल्लाहु अकबर सुब्हान रब्बियल आला व बिहम्दिही
سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله تعالى وقوته يقوم وأقود سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر قول الله تعالى وقوته يقوم وأقوم سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد يا لطيف ارحم عبدك الضعيف الذليل المسكين المستكين يا أرحم الراحمين الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر اللهم صل على اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد
ये नमाज असर होगी आप, और नमाज असर के फ़ौरन बाद खुसूसन सब जवानों से मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अशहदु अन्ना अलिय्यन वलियुल्लाह, अशहदु अन्ना अलिय्यन हुज्जतुल्लाह, हय्य अलस्सलात हय्य अलस्सलात हय्य अलल फलाह हय्य अलल फलाह हय्य अला खैरिल अमल हय्य अला खैरिल अमल, कद कामतिस सलात कद कामतिस सलात, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, لا حول ولا قوة إلا بالله. فاطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صلينا الله سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أغفر الله ربي الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله تعالى وقوته يقوم وأقعد. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمني وارحمهما كما ربياني صغيرا. رب هب لي من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب لا تذرنا فردا وأنت خير الوارثين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر واحشرنا مع محمد وأهل بيته الأطهار. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد.
سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحمد الله تعالى وقوته يكون وأقول الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر بحول الله تعالى وقوته يكون وأقول الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد